नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अनिल फ़ज़्ल इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा अनिन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम क़ाल मन हफ़िज़ लिसानहु व समअहु व बसरहु यौम अरफ़ा गुफ़िर लहु मिन अरफ़त इला अरफ़ा औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इंतहाई वाजिबुल एहतराम सामईन ग्रामी, आज के नशिस्त में आप अहबाब के सामने योम अरफा का एक खुसूसी अमल और उसके बाद अय्याम तशरीक के हवाले से चंद एक गुजारिशात करनी मकसूद है। परवरदिगार आलमीन से दुआ है मेरी ज़ुबान पे कलिमा हक जारी फरमाए। सैयदना फ़ज़ल बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाया कि मन हाफिज़ लिसानहु व समअहु व बसरहु यौम अरफा, फरमाया कि जिस शख्स ने यौम अरफा के दिन यानी 9वीं ज़िलहिज्जा को जिसने अपनी ज़ुबान की हिफाजत की, अपने कानों की हिफाजत की, अपनी आँखों की हिफाजत की यौम अरफा वाले दिन, तो उस आदमी की मग़फ़िरत कर दी जाती है। इस यौम अरफा से लेकर आइंदा साल आने वाला जो यौम अरफा होगा, ये पूरे के पूरे साल के अल्लाह तबारक व तआला उस आदमी के गुनाहों को मुआफ़ फरमा देंगे। तो इसमें मेरे और आपके लिए ये सबक है, ये दरस है कि हम यूँ तो सारी ज़िंदगी अपनी ज़ुबान की, कानों की और अपने आँखों की हम हिफाजत करें, लेकिन ख़ास तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन की का तयन फरमाकर ये बात इरशाद फरमाई है कि इस दिन में ज़ुबान से वही कलिमात निकलें जो शरीयत के यहाँ पसंदीदा हों, इन कानों से वही कलिमात सुने जाए, वही बातें सुनी जाएं जो शरीयत के यहाँ पसंदीदा हो, और इन आँखों से उसी चीज़ को देखा जाए जो चीज़ शरीयत के यहाँ पसंदीदा हो। तो अल्लाह तबारक व तआला उस आदमी की बख्शिश और मग़फ़िरत का ऐलान फरमा देंगे। और इसी तरह एक दूसरी रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने योम अरफा का एक ख़ासुल ख़ास वजीफ़ा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया। सैयदना अमर बिन शुआब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने वालिद से और वो अपने दादा से रिवायत करते हैं कि अरफा यानी 9वीं ज़िलहिज्जा के दिन नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कसरत से ये कलिमात इरशाद फरमाया करते थे, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। कसरत से अरफा के दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इन कलिमात की तस्बीह फरमाया करते थे। तो मुझे और आपको भी चाहिए कि योम अरफा के दिन यानी हज की 9 तारीख को कसरत से हम इन कलिमात का विर्द करें, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का बताया हुआ ये इस दिन का अमल और वजीफ़ा है। और दूसरी बात इसमें यह है कि 9 ज़िलहिज्जा की सुबह फजर से लेकर के और 13 ज़िलहिज्जा की नमाज असर तक हर फ़र्ज़ नमाज के बाद ये तकबीरात कही जाती हैं। तकबीरात के अल्फाज ये हैं कि अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। हर फ़र्ज़ नमाज के बाद एक मरतबा इन कलिमात का पढ़ना ये ज़रूरी और वाजिब है। हर फ़र्ज़ नमाज के बाद चाहे जमात के साथ नमाज अदा की जाए या अगर कोई 1-2 रकत खुदा न खास्ता किसी की रह जाती हैं तो वो शख्स भी, और फिर इसके साथ जो अपनी अकेली नमाज पढ़ेगा वो भी बाआवाज़ बुलंद मर्द हजरात इन तकबीरात को बाआवाज़ बुलंद अदा करेंगे, और घरों में पढ़ने वाली जो मस्तूरात हैं वो आहिस्ता आवाज़ में इन तकबीरात को पढ़ेंगे। फिर इसमें दूसरा मसला ये है कि चाहे कोई शख्स मुकीम हो या वो मुसाफिर हो, बहर दो सूरत उस आदमी ने इन तकबीरात को पढ़ना ही पढ़ना है। जमात के साथ नमाज अदा करेगा या जमात के अलावा नमाज अदा करेगा, बहर दो सूरत उस आदमी ने इन तकबीरात को पढ़ना ही पढ़ना है।
اور پھر اس میں یہ ہے کہ ان کا ایک ہی مرتبہ پڑھنا واجب ہے، ایک سے زائد مرتبہ اس کا پڑھنا یہ کوئی بھی ضروری نہیں ہے۔ بعض احباب ایک بار کے پڑھنے کو واجب اور 3 بار کے پڑھنے کو سنت کہتے ہیں، بہت سے علماء نے ایک سے زائد مرتبہ پڑھنے کو خلاف سنت لکھا ہے، تو اس میں ایک ہی مرتبہ اس کو پڑھنا چاہیے، ایک ہی مرتبہ پڑھنا یہ واجب اور ضروری ہے۔ اور پھر اس میں تیسری بات یہ ہے کہ چاہے وہ شخص کہیں پر بھی رہتا ہو، شہر میں رہتا ہو یا وہ دیہات کے اندر رہتا ہو، شہری ہو دیہاتی ہو، بہر دو صورت جہاں پر بھی رہتا ہو، ہر ایک شخص نے جو ہے ان تکبیرات کی ادائیگی کرنی ہے۔ اور پھر اگر اسی طرح کوئی شخص تکبیرات کہنا بھول گیا، اگر کوئی شخص تکبیرات کہنا بھول گیا اور اگر اس شخص نے نماز کے منافی کوئی کام کر لیا، مثلا کہ اس کی تکبیرات رہ گئی تھی، اس کو یاد نہیں رہا، وہ بھول گیا اور نماز کے منافی کوئی کام کر لیا، اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے یا کسی سے باتیں کر لیتا ہے یا کہکہ لگا کر ہنس جاتا ہے یا وہ شخص مسجد سے باہر چلا جاتا ہے، تو اس صورت میں جو ہے اس کی تکبیرات فوت ہو گئیں، اس صورت میں اس آدمی کی تکبیرات فوت ہو چکی ہیں۔ اب جب اس کا تکبیرات فوت ہوئی، اب اس سے واجب جو ساقط ہوا ہے، اب اس کی قضا نہیں ہے، اب اس کی قضا نہیں ہے، بلکہ وہ کیا کرے گا، اپنی تکبیرات کے چھوٹ جانے کی وجہ سے وہ آدمی استغفار کرے گا، وہ آدمی استغفار کرے گا۔ اور بھی اسی طرح اگر ایام تشریق کی یعنی 9 ذی الحجہ سے لے کر کے 13 ذی الحجہ کی عصر کی نماز تک ایام تشریق کی کوئی فوت شدہ نماز اگر اسی سال ایام تشریق میں قضا کرے گا، تو پھر وہ جو اپنی قضا نماز کر رہا ہے، اس قضا نماز کے بعد بھی وہ آدمی ان تکبیرات کو کہے گا، ان کے لیے تکبیرات کہنا واجب اور ضروری ہے۔ اگر ایام تشریقات سے پہلے کی کوئی نماز، ایام تشریقات سے پہلے کی کوئی نماز جو ہے اس کی رہ جاتی ہے اور پھر ایام تشریق میں اگر وہ شخص اس نماز کی قضا کرتا ہے، تو ایسا شخص اس کے لیے تکبیرات کا کہنا ضروری اور واجب نہیں ہوگا۔ اور پھر اسی طرح ایام تشریق کی کوئی نماز اگر کسی آدمی کی فوت ہو جاتی ہے، فوت ہونے کے بعد ایام تشریق کے بعد اگر وہ اپنی اس نماز کی قضا کرے گا، تو پھر بھی اس آدمی کے لیے یہ تکبیرات کا کہنا ضروری اور واجب نہیں ہوگا۔ اور پھر اسی طرح یہ جب اب ہم نے نماز عید الاضحیٰ اس کی ادائیگی کرنی ہے، نماز عید الاضحیٰ کی ادائیگی کے بعد بھی ان تکبیرات کا پڑھ لینا چاہیے۔ نماز عید کے لیے عیدگاہ یا جہاں نماز عید ہم نے ادا کرنی ہے، اس کی طرف جس وقت ہم جا رہے ہوں تو جاتے ہوئے با آواز بلند اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد، ان تکبیرات کا مرد حضرات کے لیے اونچی آواز سے پڑھنا یہ مستحب عمل ہے۔ یہ ایام تشریق میں جو تکبیرات کہی جاتی ہیں، ان تکبیرات کے حوالے سے چند ایک مسائل میں نے آپ احباب کے سامنے عرض کیے ہیں۔ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ سے اللہ پاک ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور 9 ذی الحجہ کا خاص طور پر جو وظیفہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ اس دن کا خاص وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو بھی اس دن میں اپنا چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کام کاج کرتے ہوئے بھی اپنی زبان کو اس ذکر سے، اس وظیفے سے تر رکھے۔ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ سے اللہ پاک میں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ وہ راتوں کو خلوت سے معمور سجدے، وہ لمبی رکعتوں سے مسحور سجدے، وہ سجدے محافظ مددگار سجدے، غموں کے مقابل عطردار سجدے۔